बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहल खाना को अपनी हिफ्ज़ अमान में रखा हुआ होगा। आपसे दरख्वास्त होगी कि वीडियो को बहुत गौर से देखिएगा और सुनिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मैं वो पॉइंट्स डिस्कस करने जा रहा हूँ जो इस वक्त डिस्कस नहीं हो रहे। सबसे पहले मैं ज़रा कागजात नामजदगी की बात करूँ, फिर मैं आपको बताऊँगा जो नई वीडियो जारी हुई है और ISI के दफ्तर पर हमले के हवाले से जो जारी हुई है, उसका रियासती पैगाम क्या है और इस मौके पर टाइमिंग्स कितनी अहम है, वो डेफिनेटली जानना ज़रूरी है। राना सनाउल्लाह कहाँ से बीच में आ गए जी? 44 अफराद हैं जी, उनके ऊपर भी FIR दर्ज हो गई। इसके अलावा दीगर कुछ अहम खबरें वो मैं आपके सामने पेश करता हूँ जी। कुछ की माफ़ी है, कुछ की माफ़ी नहीं है जी। ऐसा ही है। कागजात नामजदगी मंजूरी का सिलसिला भी जारी है, कुछ अटक भी रहे हैं, कुछ अटकाए भी जा रहे हैं और कुछ को नोटिस भी जारी कर दिए गए, चाहे इसके कि आज लास्ट डेट है, लेकिन फिर भी 10 तारीख तक इस तमाम मामले को समेटना है, क्योंकि 10 तारीख को फाइनल लिस्ट जारी होगी, जिसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या नून लीग या पीपल्स पार्टी जो है उनके इंतखाबी निशान जो हैं वो अलॉट किए जाएंगे। जैसे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त अभी इंतखाबी निशान के हवाले से मखमसे का शिकार है। उनको उम्मीद सुप्रीम कोर्ट से है, लेकिन प्लान B और C तो डेफिनेटली उन्होंने तैयार किए हुए हैं। तो कुछ के एतराज़ात ख़त्म हो गए, कुछ को अभी बड़े बड़े सरप्राइज़ का इंतज़ार भी है और सरप्राइजिंग मोड में अभी काफ़ी ज़्यादा है। मैं जिसमें से एक बता देता हूँ जी। मेंगल साहब दोबारा फंस गए, ठीक है जी, और उनका भी अकामे वाला मामला अड़ा हुआ है। उनके कागजात नामजदगी का जो मंजूरी का जो नोटिफिकेशन था वो वापस ले लिया गया। फवाद चौधरी साहब जी, कागजात नामजदगी उनके मंजूर हुए थे, लेकिन वो फंस गए हैं उनकी अपनी बेगम हिबा चौधरी के हवाले से। हिबा चौधरी उनकी मिसेज़ हैं, उनके मामलात इस बिना पे अड़े हैं कि हिबा चौधरी ने के कागजात नामंजूर हो गए, बल्कि ना सिर्फ उनके नाम मंजूर हुए हैं कागजात नामजदगी, बल्कि उनको नाअहल करार दिया गया है। वजह उनकी ये है कि उन्होंने 3 गैर मुल्की दौरे किए जो इलेक्शन कमीशन को डॉक्यूमेंट जमा करवाने थे अपने कागजात नामजदगी के हवाले से। उन्होंने इन 3 दौरों को छुपा के रखा, इन 3 दौरों के अखराजात को छुपा के रखा। 9 उनके बैंक अकाउंट्स हैं जो उन्होंने डिक्लेयर नहीं किए और ये दौरे को उन्होंने छुपाया जनाब। इस वजह से वो उनके कागजात नामजदगी नामंजूर हुए, बल्कि उनको नाअहल करार दे दिया गया। और यही हीट पहुंची है फवाद चौधरी साहब के पास। और फवाद चौधरी साहब के जो NA 60 और 61 से जो कागजात नामजदगी मंजूरी थी हुई थी, उसका जो हुक्मनामा था, उस हुक्मनामे को वापस ले लिया गया है। फवाद चौधरी साहब के ऊपर यह इल्ज़ाम है कि आपने अपनी बेगम से मुतल्लिक हक़ाइक़ छुपाए अपने कागजात नामजदगी में, तो आप इसमें बराबर के शरीक हैं। और वो हुक्मनामा वापस दिया गया है, लेकिन फवाद चौधरी की किस्मत का फ़ैसला 9 जनवरी, जी हाँ 9 जनवरी को नोटिस जारी किया गया। 9 जनवरी तक आपको इस सिलसिले में जवाब देना है ताकि ट्रिब्यूनल को कोई तसल्ली हो सके। तो डेफिनेटली हाई कोर्ट के जज इसको सुन रहे हैं तो वो कुछ देख के ही करेंगे। तो बहरहाल इस मौके पर इस तरह की बेवकूफ़ियाँ, हालांकि वो डिक्लेयर भी कर दी थी तो कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं थी, पहली बार वो इलेक्शन कंटेस्ट करने जा रही थी, लेकिन बहरहाल बीवी की वजह से शौहर साहब नरक़े में आ गए। अब आ जाऊँ मैं ज़रा उन खबरों की तरफ जी। 9 मई, अच्छा 9 मई के मामले पर ना रियासत किसी तौर पर भी माफ़ करने के लिए तैयार नहीं है। और ये टाइमिंग इसलिए आम है क्योंकि किसी भी तरीके से इकोनॉमिस्ट में द इकोनॉमिस्ट में इमरान खान साहब का एक अदद मज़मून छप गया। अच्छा, और जिस तरीके से हमारे वज़ीर इत्तलात ने उस पर रिएक्ट किया, मुर्तज़ा सोलंकी साहब ने, उन्होंने मज़ीद जिसको नहीं भी पता था उसको भी इस बात का पता चल गया। जिस तरीके से उन्होंने उसको मज़ीद रजिस्टर ही किया, ये कह के कि हम इकोनॉमिस्ट के एडिटर को लिखने के लिए जा रहे हैं। तो बहरहाल और उस पर एक सर्टन आपको पता, फिर प्राइम टाइम मीडिया से जब वक्त का वज़ीर इत्तलात ही इन सब चीज़ों पर रिएक्ट कर रहा हो तो फिर आप क्या करेंगे। हालांकि ऐसे ही था कि इमरान खान साहब कैसे वो जो कॉलम है, चाहे इसकी उनकी सोच यही हो, मगर कैसे ये कॉलम छप सकता है, कैसे, वो तो जेल के अंदर है, लेकिन बहरहाल उन्होंने इन तमाम चीज़ों को करके इसको बहुत ज़्यादा कर दिया। तो ये टाइमिंग्स इस वजह से, तो 9 मई के मामले पर रियासत ने कहा हमने किसी को माफ़ करना नहीं है। पहली बार वो वीडियो मंजर आम पर आई है और कि जिसमें हसास अदारे के ऊपर हमला हुआ था। ठीक है, आपने इससे पहले जिना हाउस की देखी, आपने मियाँ वाली की बाहर जहाज़ की देखी और इसके अलावा कुछ मोनूमेंट्स के आपने देखी, GHQ के गेट के देखी, लेकिन ISI के जो मेन दफ्तर जो फैसलाबाद में था उसके हमले की वीडियोज़ आपने इस तरीके से नहीं देखी होंगी जिस तरीके से जारी की गई, पूरी कर्टन रेजिंग करके, यानी पॉइंट टू पॉइंट, ताकि पब्लिक को पता चले कि उस दिन 9 मई को हुआ क्या था। और बताया जा रहा है इस फुटेज के ज़रिए कि हम कुछ भूले नहीं हैं। हाँ, किसी गलत फहमी में न रहिएगा। और ये फुटेज इस मौके पर रिलीज़ करना डेफिनेटली, अगर किसी को गलत फहमी, कोई शक नहीं, वीडियो बहुत खौफनाक है, कोई शक नहीं, वीडियो में बहुत तकलीफ दह मनाजिर हैं।
کاش یہ دن نہ آئے ہوتے پاکستان پہ. لیکن بہرحال فیصل آباد کے ISI کے دفتر اور آرمی سلیکشن ریکروٹمنٹ سینٹر کی اس فوٹیج میں شرپسند عناصر نقصانات بھی پہنچا رہے ہیں، املاک کو پتھراؤ بھی کرتے نظر آ رہے ہیں، بلکہ ایک خاتون بھی ایسی ہیں جو شرپسندوں کو مشتعل کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اور اسے ناقابل تردید، اس ریلیز کے ساتھ جو ورڈز یوز ہوئے ہیں اس کو ناقابل تردید ثبوت کہا جا رہا ہے. پھر بول رہا ہوں، اس موقع پر یہ ویڈیو ریلیز کرنا بہت سے پیغامات سے آراستہ ہے کہ کوئی کسی غلط فہمی میں نہ رہے. ٹھیک ہے جی، یہ ویڈیوز مسلم لیگ نون کو اسٹرینتھ کریں گی اگر میں پولیٹیکل پوائنٹ آف ویو سے دیکھوں، کیونکہ اس وقت آپشن جو ہے وہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی ہے. اور اسی لیے مسلم لیگ نون کبھی بھی نہیں چاہیے کہ الیکشن ڈیلے ہوں، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے اوپر ابھی نرم ہاتھ رکھنے کا کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے اس ویڈیو کے ریلیز ہونے کے بعد. مزید ہمیں پہلے بھی پتا تھا، مزید اس بات کو، اس موقف کو اسٹرینتھن ملی ہے. دوسری طرف جی، آپ ذرا کڑیوں کے ساتھ کڑیاں جوڑیں. 9 مئی کے واقعات کو آج 9 ماہ ہو چکے ہیں. ٹھیک ہے، ان 9 ماہ بعد پاکستان کی موجودہ نگران حکومت، جس کی ذمہ داری صرف اور صرف الیکشن کرانا ہے، فری اینڈ فیئر، جس کا مینڈیٹ ہے. ہاں، کچھ قانون سازیاں ایسی ضرور ہو چکی ہیں کہ چلتے ہوئے پروجیکٹس کو رن کرنا ہے، یہ سب چیزیں ہیں، وہ بھی بہت حد تک غیر ضروری تھیں، لیکن اس پہ کام بڑے ضروری کر لیے. جو اپریشیٹ کرنے والی چیز تھی وہ تھی، لیکن یہ کہیں نہیں تھا. 9 ماہ بعد، جی ہاں، وفاقی حکومت نے ثانیہ 9 مئی کے واقعات کی تحقیقات کے لیے کابینہ اراکین پر، یعنی کیئر ٹیکنگ کابینہ اراکین پر مشتمل کمیٹی تشکیل دے دی ہے. اب آپ مجھے بتائیں، اگر الیکشن، اگر کیا یقیناً الیکشن، میں کوئی بات نہیں کر سکتا 8 فروری کو ہونے ہیں، تو یہ 1 ماہ میں ایسا کیا چاند تارہ توڑیں گے جو 9 ماہ میں ابھی تک سیکیورٹی ادارے نہیں توڑ سکے. کیونکہ وہ کمیٹی جو تشکیل دی گئی ہے یہ 5 اراکین پر مشتمل ہے. ان کی ڈومین یہ ہے کہ 9 مئی کی یہ لوگ تحقیقات کریں گے. نہ صرف 9 مئی کی تحقیقات کریں گے، اس میں وزیر قانون ہوں گے، وزیر داخلہ ہوں گے، اس میں وزیر اطلاعات ہیں، اور وزیر برائے انسانی حقوق شامل ہیں. اور یہ اراکین کمیٹی تحقیقات کے دوران کسی بھی حکومتی افسر کو کمیٹی کا رکن بھی بنا سکتے ہیں. اور یہ کمیٹی ذمہ داران، 9 مئی کے ذمہ داران اور ماسٹر مائنڈ کا تعین کرے گی. ٹھیک ہے جی، اور ایسے اقدامات کی نشاندہی کرے گی جو مستقبل میں قومی سلامتی کی خلاف ورزیوں کا سدباب کریں، قانونی لائحہ عمل مرتب کرے گی اور اس میں مدد کرے گی. جناب، اس کا مطلب ہے کہ میں آپ کو بتاتا ہوں، اگر نگران حکومت اس طرح کی کمیٹی تشکیل دے رہی ہے تو اس کے 2 مطلب ہیں. یا تو یہ 1 مہینے بعد جانے کے نہیں ہے، سیدھی سی بات ہے، اور یا اس کا یہ مطلب ہے کہ 1 مہینے سے پہلے یہ کوئی فیصلہ کریں گے. 1 مہینے سے، کیونکہ ابھی تک کنوکشن کسی کی نہیں ہوئی ہے نا. 9 مئی میں کسی کی بھی کنونکشن نہیں ہوئی، اسی لیے کاغذات نامزدگی جو مسترد ہوئے تھے اس کو ٹریبیونل جو ہے وہ اجازت دے رہا ہے کہ الیکشن لڑ سکتے ہیں. کنوکشن ضروری ہے. ایک بہت بڑا جھول، بہت بڑا سوراخ ہے اس کنوکشن والے معاملے میں نا، اس 9 مئی کے معاملے میں. آپ کریں، جن کو سزائے دینی ہے دیں، تاکہ بھائی فیصلہ ہو، آگے بڑھے، معاملہ چلے. تو اس کا یا تو یہ مطلب ہے کہ ان کو یہ پتہ ہے کہ ابھی ہم ہیں تو بس اس کو ذرا لے کے چلیں، ٹھیک ہے، نہیں تو انہوں نے 1 مہینے کے اندر اندر فیصلے کرنے ہیں. ٹھیک ہے، یہاں تو یہ چیز آ گئی. ہاں، ادھر رانا ثناء اللہ صاحب کو بھی خیال آ گیا جی. ادھر 9 مئی کے واقعات میں رانا ثناء اللہ صاحب کے گھر پہ بھی حملہ ہوا تھا. اس حملے کے خلاف پاکستان تحریک انصاف کی قیادت سمیت 44 رہنماؤں کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے ہیں جی. اس میں زرتاج گل شامل ہیں، زین قریشی شامل ہیں. شامل قریشی اس لیے نہیں کہ وہ جیل کے اندر ہیں. اسد عمر ہیں، فواد چودھری ہیں، جنرل سیکرٹری عمر ایوب ہے، ڈاکٹر شہباز گل جو امریکہ میں ہے وہ موجود ہیں. اس میں نام ہے مراد سعید انڈر گراؤنڈ، اعظم سواتی انڈر گراؤنڈ، حماد اظہر انڈر گراؤنڈ، میاں اسلم اقبال بھی انڈر گراؤنڈ. ان تمام کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے گئے ہیں انسداد دہشت گردی کی عدالت نے، کہ انہوں نے سابق وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کے گھر پر حملہ کیا تھا. ٹھیک ہے، اور یہ چیزیں آج کی تاریخ میں ایک دم سے پوٹ اپ ہوئی ہیں. ٹریبونل فیصلے کر رہے ہیں، وہ چیزیں میرے زیادہ یہ عام ہیں کہ یہ میسیجز کس قسم کے جا رہے ہیں. میں ان کو غیر معمولی اس لیے نہیں سمجھ رہا. ہاں، چودھری پرویز الہی صاحب کو ضرور اڈیالہ جیل سے تیسری مرتبہ لے کے گئے ہیں RIC، راولپنڈی انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی جی. یہاں ان کا طبی معائنہ ہونے، ان کو پھر تکلیف ہوئی ہے، تھیلیم کے ٹیسٹ ان کے دوبارہ ہونے، 3 مرتبہ اس سے پہلے بھی چلے گئے ہیں. یہ ہے نون لیگ میں حلقہ لاہور کے حلقہ انتخاب کا اعلان کر دیا گیا، لیکن یہ طے ہو گیا کہ پاکستان تحریک انصاف کے جتنے منحرف اراکین ہیں، جتنے، ٹھیک ہے جی، جنہوں نے عدم اعتماد میں مسلم لیگ نون
یا شہباز شریف صاحب کو مسند پہ بٹھانے کے لیے اپنا حصہ ڈالا تھا؟ جی ہاں، ان کو مسند پہ بٹھایا تھا، ان تمام کو ٹکٹ مسلم لیگ نون نے دینی ہے۔ جی ہاں، یہ فیصلہ ہو چکا ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و علی محمد۔